Mrs. Yasum सेवियर फ्रेंड मिनिस्ट्री की और फास्टर रहमत याहू की तरफ से और मेरी कलीसिया की तरफ से आप सबको सलाम हो। खुदा आपको बरकत दे। तसलीस जो मैं बयान कर चुका हूँ पहले भी, तो फिर ये बयान कर रहा हूँ कि यीशु मसीह क्या है। मुझ पर इल्ज़ाम लगाए जाते हैं। मुझसे मेरे खुदा ने तसलीस पर किताब लिखवाई और उसमें मैंने बयान किया कि यीशु मसीह इंसान है। मुझ पे बहुत सारे इल्ज़ाम लगाए जाते हैं। मुझ पे बहुत से इल्ज़ाम लगाए जाते हैं। दुनिया के पास्टर मुझ पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि मैं यीशु मसीह को इंसान कहता हूँ। अरे भाई, मैं कहता हूँ इंसान, या खुदा का बंदा मूसा ग्रेट कह गया कि तुम्हारे भाइयों में से पैदा करेगा। तो देखिए, तमोथियस का खत पढ़िएगा, पहला खत दूसरे बाब 5वीं आयत में लिखा है। उस वक्त भी इन बातों पर ले दे हो रही है कि अरे वो खुदा, वो जो पहाड़ पर बोलता था, मुर्दे जिंदा करता और सब कुछ करता, तो ये भी फिर खुदा है? नहीं। फिर पौलुस रसूल ने कहा, बयान किया 5वीं आयत में दूसरे बाब की पहला खत्म होती है सुन, क्योंकि खुदा एक है, क्योंकि खुदा एक है और उसके बीच में दरमियानी भी एक ही, यानी यीशु मसीह जो इंसान है। मैं कह रहा हूँ मैंने, अरे नहीं, मैं नहीं कह सकता। मेरी क्या जरूरत है कि मैं इंसान कहूँ। हम जिस कलाम के फॉलोवर हैं, जिसे हम मानते हैं, क्योंकि यीशु मसीह ने खुद पौलुस रसूल को चुना और कहा कि मैं तुझे बता दूंगा कि तुझे मेरी खातिर कितने कितने दुख उठाने पड़ेंगे। तो अगर मूसा पैदा नहीं होगा, कोई इतना बड़ा आलम के मिस्र के सब लोग जानता है, तो याद रखें, नए नामे में अगर कोई सबसे पढ़ा लिखा आलम आदमी है तो वो पौलुस रसूल है, जिसने और पाक रूह में ममूर होकर उसने कहा, दुनिया की परेशानी, दुनिया की कंफ्यूजन दूर करने के लिए कहा कि यीशु मसीह इंसान है। अच्छा, वो दरमियानी, दरमियानी किन का होता है? यीशु मसीह इंसान है तो इंसानों का दरमियानी ठहरा अपनी कौम में से इसराइल के लिए उस वक्त से। मगर जब सलीब पर जान दे दी तो पूरी दुनिया के लिए ठहरा, दरमियानी पूरी दुनिया के लिए ठहरा। अब हम किस जाविये में देखते हैं? जब मूसा अपने रूह से भर कर ये कह चुका है कि तुम्हारे भाइयों में से पैदा करेगा, तो भाई कौन बनी? इसराइल कौम। अच्छा, वो भाई है। अच्छा, तो यीशु मसीह भी जब मूर्तों में से जी उठा तो कह रहा है औरतों से, जाओ मेरे भाइयों को जाकर बता दो कि मैं उनसे पहले यरूशलेम में पहुंचूंगा। भाइयों से कह रहा है, अरे यीशु मसीह हमारा भाई है। अच्छा, इंसान है। जब वो इंसान है और उसने शादी नहीं, मसीह ने तो शादी नहीं की क्योंकि उसमें खमीर नहीं। अच्छा, वो बेखमीर रोटी है, बेखमीर है। तो पौलुस रसूल तो जो इंसान से पैदा हुआ, खमीर से पैदा हुआ। अच्छा, अगर मसीह ने शादी नहीं की, उसमें खमीर नहीं, पौलुस रसूल खमीर की पैदाइश है, तो भी पौलुस रसूल ने शादी नहीं की। ठीक, मसीह ने एक बार एक कम 40 कोड़े खाए और पौलुस रसूल ने 5 बार एक कम 40 कोड़े खाए, यानी वो भी इंसान है। तो पौलुस रसूल के अंदर ये जरूरत बनी कि अगर मेरा उस्ताद, मेरा रब्बी, मेरा दोस्त, मेरा भाई ऐसा कर सकता है तो मैं भी ऐसा करूंगा। और कोड़े मसीह ने भी खाए, मसीह ने भी खाए एक कम 40, और पौलुस रसूल ने 5 बार एक कम 40 कोड़े खाए, बैंत भी खाए।
ابلیس کی یہ چال ہے کہ وہ تو خدا ہے، وہ ساتھ ساتھ وہ بھی بات ہے، اگر میں یہ بول رہا ہوں خدا کے روح کی ہدایت سے، خدا میرے اندر بول رہا ہے، تو وہ جہان کا خدا بھی میری باتیں سن رہا ہے کہ یہ کیا کیے جا رہا ہے، پوچھ لوں گا میں اس سے۔ یاد رکھیں، اگر یہ خدا ہے تو پھر ہم خدا سب جتنے بھی لوگ راس بات ہوئے وہ خدا ٹھہرے نہیں، یہ ابلیس کی چال ہے کہ وہ اس لیے پر جی وہی جی ماں مریم میں پیدا ہوا، خدا پیدا نہیں ہوا، خدا کو کسی نے پیدا نہیں کیا، مسیح کو پیدا کیا، اس کے باپ ہی ہوا یری نے پیدا کیا، انسانوں میں سے پیدا کیا، انسان ہے۔ جب یسوع مسیح، ابھی تو یہ بات آگے پھر بیان کروں گا، اپنا 1000 سال پہلے خدا کا بندہ داؤد یہ بیان کرتا ہے زبور دوسرے میں، قومیں کیوں طیش میں آئی ہے خداوند اور مسیح کے خلاف، دونوں کے۔ مسیح کون ہے؟ یسوع۔ خداوند کسے کہا؟ یہوہ کو۔ اور اس وقت کا یعنی درمیانی داؤد بیان کر رہا ہے، اپنی کلیسیا کو کون بتا رہا ہے؟ وہ بتا رہا ہے آنے والے کی راہ۔ تو یہ کلام کب پورا ہوا؟ یہاں بھی 3 پائے جاتے ہیں، یہوہ کی بات، بیٹے کی بات بتا رہا ہے، اور کلیسیا کو بتا رہا ہے، یہ بھی درمیانی ہے یہاں داؤد۔ پھر دوسرے زبور کے 11ویں 12ویں آیت میں لکھا ہے بادشاہ ہو کانپتے ہوئے خوشی مناؤ اور ڈرتے ہوئے اس کی بات کرو، ایسا نہ ہو کہ بیٹا کہر میں آئے تم راستہ میں ہلاک ہو جاؤ۔ کب کہہ رہا ہے خدا کہر میں آئے گا؟ نہیں، کہتا ہے بیٹا کہر میں آئے تم راستہ میں ہلاک ہو جاؤ گے۔ آج جتنی بھی موات ہوتی ہیں راستہ میں، ایکسیڈنٹ آج سے ہوتے ہیں، جل کے مرتے ہیں، یہ سب یعنی بیٹے کو ناراض کرتے اور وہ کہر میں آ جاتا ہے، اور یاد رکھیں وہ ہلاک ہو جاتے ہیں۔ بیٹے کو کیوں میں ایسا نہ ہو کہ وہ کہر میں آئے تو راستہ میں ہلاک ہو جاؤ۔ یہاں داؤد کلیسا سے باتیں کر رہا ہے، تو درمیان یہ بھی ٹھہرا، یہوہ اوپر کلیسیا سے بات ہو رہی ہے۔ پھر اسی بات کو داؤد نبی خدا کا منسوب یہ بات بیان کرتا ہے، اور اس کا بیٹا سلیمان امثال کی کتاب میں 30ویں باب میں 3 آیت میں لکھتا ہے کس نے سمندر کو یعنی حدیں ٹھہرائی، کس نے زمین کی حدیں ٹھہرائی، کس نے پہاڑوں کو بنایا، کس نے دیوداروں کو اتنا اتنا بلند کیا، اور کس نے چاند اور سورج اور ستاروں کو بنایا، یہ سب کچھ جس نے بنایا اس کا نام بتا اور اس کے بیٹے کا نام بتا۔ اب پلوسس سلیمان بھی روح سے ممور ہو کر کہہ رہا ہے، ایک اور سلیمان ہے اور ایک کلیسیا کو بتا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور ایک یہوہ کی بات کر رہا ہے، کیونکہ یہوہ خدا نے تو پوری کائنات کو خلق کیا ہے۔ میں کلیسیا کے کچھ بچوں کو بائبل کی اسٹڈی کروا رہا تھا، تو پہلا باب میں نے پڑھا کہ خدا نے سورج کو بنایا، پھر چاند کو بنایا، ستاروں کو بنایا۔ تو یاد رکھیں میرے سوچوں کی یعنی ایک اندر کچھ ہلچل بنی کہ سورج کیا ہے؟ سورج یہوہ، اور چاند کیا ہے؟ چاند بیٹا، اور ستارے کیا ہیں؟ وہ کلیسیا ہے، پوری دنیا کی کلیسیا، یہ ہے 3 شخص۔ ارے بیٹا دیکھے، پھر میری عادت میں ہے اگر مجھے تھوڑا سا راستہ مل جائے تو میں خود یعنی سوچوں میں ڈوبا رہتا ہوں نا۔ تو اس کے لیے خدا نے ایک تسلیس پہ غزل لکھوائی پنجابی میں، سورج کو کرنا لے کے چند دلاں نوں موندا ہے، تارا ایک ایک ساڈے لئی تسلیس تیار پروندا ہے۔ تسلیس 3 ہے،
सूरज आग है, उसकी किरणें जब चांद पर पड़ती हैं तो वो गर्म होता है। अच्छा, उसमें रोशनी बनती है, और उसमें से रोशनी निकल कर हमारे जमीन तक जब पहुंचती है, जब कभी आपने रात रात को बाहर निकल कर देखा हो चांद को, बड़ा बहुत खूबसूरत लगता है। अच्छा, वो दुख नहीं देता, बेटे ने भी किसी को दुख नहीं दिया। तो ये हवा जो आग है, सूरज है, सूरज को कौन आंखें भरकर देखेगा? नहीं, कोई सूरज को देख नहीं सकता आंखों से भरकर। चांद को देखते हैं हम। ये हवा ऐसे ही नहीं कहा था खुदा ने, मूसा इंसान मुझे देखकर जिंदा नहीं रह सकता। तो बेटा तो हमारे दरमियान, बेटे को मुंह पर थूकते हैं, बेटे की दाढ़ी नोचते हैं, बेटे को सलीब पर देते हैं, बेटे के पसलियों में नेजा मारा जाता है, तो ये खुदा है? अरे नहीं, वो नर्म है, वो नर्म दिल है। उसमें किरणें सूरज की पड़ती हैं, हवा की पड़ती हैं, वो छनकर नीचे आती हैं, और हम बड़े एंजॉय करते हैं उसे। हाँ, वो दरमियानी है। चांद और कलीसिया, सितारे जो है दुनिया में, आसमान पर, अच्छा, वो सितारे दुनिया की कलीसियाएं हैं। जैसा दानियल की किताब में लिखा है, 12वें बाब में लिखा है, तेरे जिनकी कोशिश से यानी रास हो गए, वो अब्दुलबाज सितारों की मानद चमकेंगे। सितारे, सितारों के मान चमकेंगे, वो जिनके कोशिश से लोग रासबाद हो गए। ये तस्वीर है। सूरज आग है, यहोवा है। अच्छा, और यसुम से चांद है, और फिर कलीसियां जो है पूरी दुनिया की, वो सितारों की माने जगमगाते हैं। तीसरी से तीन हुए, एक कैसे हो गया? एक में थ्री, तीन तीन में एक, ऐसा नहीं, बिल्कुल गलत है। 1 in 3, 3 in 1 बिल्कुल गलत है। किसने दिया? अरे उनकी तालीम जो रोमन कैथोलिक की है, रोमन कैथोलिक ने ये व्यू दिया। ये तस्वीर से नहीं है, तस्वीर ये है, तीन शख्स हैं, तीन ही अलग अलग हैं। मूसा दरमियान नहीं ठहरा, यीशु मसीह दरमियान नहीं ठहरा। यूं कहिए कि जितने नबी आए वो सब दरमियान नहीं ठहर रहे हैं। ये साया को हमारे साथ कहते हैं कि वो तो क्या है, सारे का सारा कलाम ही उसने बेटे के वाले से किया हुआ है। ईसाया की जुबानी उसने मुझे शिगिर्द की जुबान दी। किसने दी भाई? यहोवा ने, ताकि मैं किस तरह थके मांदे की मदद करूं। थके मांदे की मदद करूं, कौन करेगा? ईसाया नहीं, बेटे की पेश। हमें एक बेटा मिला, हमारे लिए एक लड़का तौलद हुआ, लड़का तौलद हुआ। कौन? यीशु मसीह हुआ। हाँ, तो लिखा है कि वो कुंवारी से पैदा होगा, लोग उसका नाम क्या रखेंगे भाई? इमानुएल, यानी खुदा हमारे साथ। खुदा किस तरह साथ? यूं भी लोग कह देते हैं, मुझसे सवाल करते हैं, नहीं यीशु ने फिलिप्पस से कहा था, जिसने मुझे देखा उसने खुदा को देखा। किस तरह देखा? यानी जो खुदा काम करता है वो बेटा उसी तरह कर रहा है। क्योंकि यूहन्ना की जेल में उसके 5वें बाब में लिखा है, यीशु मसीह कहता है कि मेरा बाप अब तक काम करता और मैं भी काम करता हूं। तो ये बेटा उसके अंदर बाप रहकर काम करता है। किससे? पाकरू के वसीला से। पर ये जब मत्ती रसूल के इंजील में लिखा गया, यूहन्ना बपतिस्मा दे रहा है मसीह को, तसलीस 3, आपको जानना चाहिए, और जब तक हम तसलीस को जानते नहीं, बुनियाद को देखते नहीं, कभी भी ये याद रखें कि कभी बना बनाया घर खरीदना नहीं, खुद अपने हाथों से बनाए। उसमें बहुत से फॉल्ट होते हैं, क्योंकि मैंने 40 साल ये काम किया है, फोरमैन ही, ठेकेदारी बहुत ज्यादा।
کبھی بلڈنگ بنی بنائی نہیں خریدنی. آج کلیسیا بھی بنی بنائی بلڈنگ چاہتی ہے. گیس پیپر تو کیا, ٹیسٹ پیپر تو کیا, گیس پیپر چاہتے ہیں. آگے ایسے پاس نہیں ہوں گے. موسیٰ کو خدا نے کہا, جب اس نے کہا کہ میری زبان صاف نہیں, میں کس طرح فرعون سے بات کروں گا, تو لکھا ہے خدا کا قہر بڑھا. خدا نے کہا زبان کو بنانے والا کون ہے؟ میں ہوں. ہارون تیرا نبی ہوگا, تو اس کا خدا ہوگا. تو کیا پھر بیٹے کو چھوڑ دیں, یسوع مسیح کو چھوڑ دیں, تو پھر موسیٰ کو مان لے خدا کہ وہ خدا, کیونکہ خدا ایسا لکھا ہے تو خدا ہوگا. یاد رکھے اس کے اندر کیسے وہ خدا ٹھہرا, یعنی پاک روح اس کے اندر تھا. خدا نے کل اختیار اسے دے دیا کہ یہ ایک لاٹھی اٹھانا اور جو تو کہے گا وہ ہوتا چلا جائے گا. یہ ہے. ویسے موسیٰ درمیانی اپنی قوم کو بچانے کے لیے, ملک کنعان میں لے جانے کے لیے اور ملک سمان پر لے جانے کے لیے یسوع مسیح درمیانی ہے, خدا نہیں. وہ بیٹا ہے. جب وہ بیٹا ہے تو یاد رکھے ایوب کی کتاب میں لکھا ہے کہ ایک دن خدا, پہلے باب میں, ابلیس بھی آیا اور خدا کے بیٹے بھی آئے. یسوع مسیح کا پیدا ہوا تھا وہاں, اس وقت پیدا نہیں ہوا تھا, مگر جو اس پر ایمان رکھتے تھے. پولس بیان کرتا ہے, کہتا ہے کہ نبیوں میں مسیح کا روح تھا. جب مسیح کا روح تھا تو مسیح بیٹا ہے, تو پھر یاد رکھیں وہ بھی بیٹے تھے. ایوب کا پہلا باب پڑھ لیں, یہ تسلیث ہے. تو آئیے اس کلام کو اپنے اندر رکھیں تو ہم برکت پائیں گے. 3 ہے, جب مسیح بپتسمہ لے کر پانی سے اوپر آیا تو کبوتر اپنے کندھے پر اس پہ ٹھہر گیا. سفید کبوتر, کالا نہیں. اچھا, تو آسمان سے آواز آ رہی ہے, یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں. خدا مدا کو برکت دے. آسمان سے بات ہو رہی. 3 شخص یہاں نظر آ رہے ہیں. خدا مدا آپ کو برکت دے.